जाने जहां में खुश आमदीद। नॉवल यारम बाय सुमेरा हमीद, किस्त नंबर 37। आलियान किस तरह से हमेशा उसके रास्ते में आ जाया करता था और क्या बहाने बनाया करता था, और वो जो बच्चों से ज्यादा मासूम था, जो उसके लिए नित नई कहानियां बुनता था, और ऐसा करने के लिए वो कितनी ही रातें जागता रहा था। कहानियों का तो वो भी शौकीन था। आखिर मामा मेहर का जो बेटा था, अब वो कौन सी कहानियां बुनता रहा था, आइए जानते हैं। वो अक्सर उसके रास्ते पर आता और कहता, अच्छा चलो एक कहानी सुनो। रात को वो ये बहाना करता कि वो तो बस उसके स्टोर के सामने से ही गुजर रहा था और वो घर तक के लिए इत्तेफाक से उसका हमराही बन गया था और रास्ते में उसे कहानी सुनाने लगा था। और वो उससे कहती कि तुम सबको कहानियों का इतना शौक क्यों है, सुनते भी हो और सुनाते भी हो। कहानी का बहाना करके वो रात को उससे मिलने आया था, या फिर कहानी के लिए बहाना बनाया था। अमराहा उससे पूछ लेना ही चाहती थी, हम फरिश्ते हैं ना? फरिश्ते? हाँ, बच्चे फरिश्ते तो होते हैं। और शटल कॉक से कितनी ही दूर पहले वो उसे बस से लेकर उतर गया। देखो कितने स्टॉप पहले उतर गए तुम। वो तो चिल्ला ही उठी थी। अरे डॉक्टर्स कहते हैं कि अगर रात को चहलकदमी करके सोया जाए ना तो बहुत अच्छी और गहरी नींद आती है। यकीनन उन डॉक्टर्स में से एक डॉक्टर आलियान होंगे, है ना? तुम्हें मेरी बातों पर यकीन करने की आदत डालनी चाहिए। अब मुझे तुम्हारे झूठ पकड़ने की कोशिश करनी चाहिए। अच्छा छोड़ो ना, चलो कहानी सुनो। एक जादूगरनी ने एक शहजादे को जादू से गायब कर दिया। गायब मतलब वो मौजूद है लेकिन किसी को दिखाई नहीं देता, यानी कि वो सुन भी सकता है लेकिन बोल नहीं सकता। उसे ना एक शहजादी से मोहब्बत होती है, लेकिन शहजादी इस बात से लाइल्म होती है। और जादूगरनी शहजादी से कहती है कि अगर उसने शहजादी को अपनी मोहब्बत का यकीन दिला दिया तो वो उसके जादू से आजाद हो जाएगा। और अभी वो यहीं पे पहुंचा था कि अमराह कहने लगी, अच्छा फिर अब तुम पूरी करो। आलियान ने जवाबन कहा तो वो कहने लगी, क्या? यही कहानी? लेकिन कहानी तो तुम सुना रहे थे ना? ये ऐसी ही कहानी है ना, यानी कि आधी सुनाने वाली की और आधी सुनने वाले की। अब तुम ये बूझो कि शहजादा कैसे शहजादी को अपनी मोहब्बत के बारे में बताएगा। शायद उसके सरहाने फूल रखकर। लेकिन फूलों से उसे कैसे मालूम होगा कि ये वही रख रहा है? बहुत ही अजीब पहेली और गरीब कहानी है आलियान। अरे कोशिश तो करो ना। कभी बहुत फारिग हुई ना तो कोशिश कर लूंगी। और डॉक्टर्स ना ठीक ही कहते हैं, मुझे बहुत गहरी नींद बस आने ही वाली है। उसने उसे हमेशा की तरह आज भी खामोश करवा दिया था, जबकि वो तो फौरन ही कहानी बूझ चुकी थी। यानी कि शहजादा पैगामात लिखेगा और उसे किसी ऐसी जगह बांध देगा जहां से शहजादी का गुजर होता हो। चलो मान लेते हैं कि शहजादी के कमरे के बाहर लगे दरख्त के साथ ही रात के वक्त, और फिर वो उनके साथ घंटियां भी बांध देगा और उन घंटियों को हिलाएगा और शहजादी नींद से जाग जाएगी और उसे जागे ही रहना पड़ेगा जब तक कि वो दरख्त के पास आकर पैगामात नहीं पढ़ लेती। वो दरख्त की शाखों में बंधे हुए जा बजा पैगामात को पहले तो हैरत से देखेगी और फिर वो उन्हें एक एक करके पढ़ भी लेगी। और फिर हर रात को वो घंटियों के बजने का इंतजार करेगी और फिर एक दिन शहजादा जादू से फिर आजाद हो जाएगा। तो ये थी उसकी कहानी जो वो बूझ चुकी थी और उस रात वो सो नहीं सकी थी। ऐसी कहानी सुनकर नींद कैसे आ सकती है भला। और आखिरी पहर की इस रात उसने स्केच के पीछे वो सारी कहानी लिख भी दी थी। लेकिन ये क्या, जादू तो उल्टा हो गया ना, क्योंकि अब वो सुन रहा था और ना ही बोल रहा था, और ये सब खुद उसकी अपनी वजह से ही तो हुआ था। वो सब समझती थी लेकिन फिर भी अनजान बनती थी।
اسے یہ فخر حاصل ہو گیا تھا کہ کوئی اس پر ایسے فدا ہے، اور اس نے خود ایسی خود غرضی سیکھ لی کہ اس سے فاصلہ رکھا۔ نہ تو اپنے پلان کے مطابق اسے پہلے یہ بتایا کہ وہ پاکستان میں اپنی بات پکی کروا کر آئی ہے، بلکہ اس نے اسے انکار کیا اور نہ ہی اقرار کے قابل سمجھا۔ اس نے تو اپنی طے کی ہوئی حکمت عملی پر بھی ٹھیک سے عمل نہیں کیا، جس کے تحت انہیں صرف دوست تو رہنا ہی تھا نا، لیکن اب تو وہ دوست بھی نہیں تھے۔ اگر وہ اسے ہر حال میں انکار کرنے کا ہی ارادہ کیے ہوئے تھی تو اسے خود کو تو اتنا آگے نہیں لانا چاہیے تھا نا۔ اور پھر اسے یہاں یاد آیا، ایک دن وہ اور آلیان بیٹھے ہوئے تھے اور باتوں میں امراہ نے آلیان کو بتایا تھا، ایک بار نا میں 6 کلاس کے مڈ ٹرم ایگزامز میں فیل ہو گئی۔ تمہیں پتا ہے میں اتنا روئی کہ میں بے ہوشی ہو گئی، اور جب ہوش آئی نا تو پھر سے روئی اور پھر سے بے ہوش ہو گئی۔ جانتے ہو میرے رونے کی وجہ صرف یہ تھی کہ میں نے خواب میں دیکھا تھا کہ میں فیل ہو گئی ہوں، اور پھر خواب سچا بھی ہو گیا۔ یعنی کہ اب وہ خواب بھی سچا ہو جائے گا جس میں میری گردن کٹی ہوئی ہے اور سمندر کے پانی کے اوپر تیر رہی ہے۔ وہ آلیان کی طرف دیکھ رہی تھی اور آلیان اس کی شکل کی طرف کئی لہجے دیکھتا رہا، اور پھر اس کے کہکہوں کو تھمنے میں آدھے گھنٹے سے زیادہ کا وقت لگا تھا۔ اس نے سر پر ہاتھ رکھ لیا اور ہنس کر تو اس کا سر درد ہی کرنے لگا تھا۔ اس کی ایسی ہنسی دیکھنے کے لیے وہ اپنے ماضی کو کھنگال کر چند واقعات اس کے روبرو لائی تھی۔ وہ خود کو بھی ٹھیک سے یہ بتا نہیں سکتی تھی کہ جب وہ اس کی کسی بات پر ہنستا ہے تو اسے لگتا ہے جیسے اس نے ثواب کمایا ہے۔ اس کی بھوری آنکھیں پانی سے بھر جاتی ہیں تو مشرقی ساحرہ کو اپنے سحر پر پیار آنے لگتا ہے، اور وہ ہنسنے میں ایسا مصروف رہتا ہے کہ وہ اسے دیکھنے میں پھر مشغول ہو جاتی ہے۔ اور وہ ہنسی کے درمیان پوچھتا ہے، کیا تم مجھے ہمیشہ ایسے ہی ہنسا سکتی ہو؟ اور وہ خاموش ہو جاتی ہے جیسے سوال اس نے سنا ہی نہیں، اور ایسے وقت وہ دوسرے حصے والی امراہ بن جاتی ہے جسے معلوم ہوتا ہے کہ انہیں ہمیشہ ساتھ نہیں رہنا۔ وہ بیک وقت خود غرضی اور خود ترسی کی انتہا پر پہنچ جاتی ہے۔ وہ خود سے بھی اقرار نہیں کرتی کہ وہ کیا چاہتی ہے۔ اور خیر، چینی خاتون نے ربن دیتے ہوئے اس سے پوچھا تھا کہ اگر تم شادی شدہ ہو یا جلدی شادی کرنے والی ہو، یا تم جانتی ہو کہ تمہیں کس سے شادی کرنی ہے، تو تم اس کا نام ان پر لکھوا سکتی ہو۔ اور امراہ نے خاتون کو دیکھا تھا اور مسکرا نہ سکی۔ کیا وہ اس کے دل کا چور پکڑنے کو ہیں؟ میں چینی میں تم دونوں کے نام لکھ دوں گی۔ وہ پھر سے مسکرائی کہ ہاں میں چوری پکڑ چکی ہوں۔ اس سے سوال کیا جا رہا تھا اور اس کا سر ہی گھومنے لگا۔ جو کام خود سے بھی چھپا کر کیا جا رہا تھا اس کا اقرار کسی کے سامنے کیسے کر لیتی وہ، اور وہ پلٹ کر جانے ہی لگی تھی، اور پھر جیسے اس نے اسے بدشگونی جانا، اور جب دل میں کوئی ہو تو دل سب شگونوں اور بدشگونوں کے حساب رکھنے لگتا ہے۔ وہ خطرہ مول لینا نہیں چاہتا، اور پھر وہ تہوار کا موقع تھا، اور پھر تہواروں پر ویسے ہی بہت سی اجازتیں دے دی جاتی ہیں، تو اس نے خود کو یہ اجازت دے دی، اور اس سے یہ بھی لگا کہ آسمانوں سے اس سے پوچھا جا رہا ہے کس کا نام لکھوانا ہے اپنے نام کے ساتھ امراہ۔ اور وہ جو پلٹ گئی تھی اور واپس پلٹی، اور اس نے کہا کہ میرا نام امراہ ہے اور اس کا، اور پھر وہ رکی، اور خاتون مزید مسکرانے لگی اور اس سے پوچھنے لگی، ہاں اس کا کیا؟ وہ اس کا آلیان۔ اور خاتون نے سر کو جنبش دی اور دونوں کے نام چینی میں لکھ دیے۔ ان 2 ربن کو لے کر اس کے لیے چلنا اب دوپہر ہو گیا تھا، اور اس کے دل کی دھڑکن اتنی تیز ہو گئی کہ اسے لگا کہ وہاں موجود ہزاروں لوگ جو ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں تو دراصل اسی کے دل کی دھڑکن کو ہی تو تلاش کر رہے ہیں، اسی کو لے کر سرگوشیاں کر رہے ہیں اور اسی پر مسکرا رہے ہیں، اور سر ہلا کر اسے بتانا چاہتے ہیں کہ ہاں ہم جان گئے ہیں کہ تم کیا کر رہی ہو، اور دیکھو تم پکڑی گئی ہو۔ وہ مسکرائی اور مسکراہٹ غائب بھی کر لی۔ اسے یہ بھی لگا کہ اس نے کوئی بڑا گناہ کر لیا ہے، اور یہ بھی کہ زندگی میں اب اسے کوئی ایسی چیز ملی ہے جو اتنی قیمتی ہے کہ اسے دنیا کا ہر محفوظ کو نا غیر محفوظ لگنے لگا ہے، اور اسے لگنے لگا ہے کہ دنیا میں ہر کوئی اس کے ان ربنوں کو چرا لینے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اگر آلیان ڈریگن پریڈ میں نہ آتا تو وہ اگلے کئی دنوں تک خود ہی اس کا سامنا نہ کر پاتی،
चीनी स्टॉलों पर घूमते उसने बहुत कुछ देखा था। इधर आलियान, उधर आलियान, हर आंख, हर अंदाज, हर मुस्कुराहट आलियान। उसने खुद को शीशे में देखा तो वहां भी तो आलियान को ही पाया था ना। और उसने किया क्या? वो जो उसके वसवसे और वो जो उसका डर और वो जो एक दूसरी लड़की थी जो हमेशा खौफजदा रहती थी कि वो कभी एक नहीं हो सकते और उसे अकेले ही पाकिस्तान जाना है, वो उसके तमाम तर जज्बों पे गालिब आ गई। और उसने जो हिकमत अमली बनाई थी वो यही थी कि हम अच्छे दोस्त बने रहेंगे और फिर मैं पाकिस्तान चली जाऊंगी। और हाँ, अगर उसने कुछ कहा तो मैं कह दूंगी कि मेरी बात तो मेरे कज़न के साथ तय है। ये थी उसकी हिकमत अमली जो उसने तरतीब दे रखी थी। और इस हिकमत की वजह वो याद बनी थी जो उसे आलियान को देख कर आया करती थी। और साथ ही होता है ये सीन ख़त्म। यानी कि वो इस ख्वाब में रहना चाहती थी जब तक वो यहाँ थी। और उसकी हिकमत अमली यही थी कि हाँ, ये सब अच्छा है और मुझे अच्छा लग रहा है और मुझे इसी ख्वाब में जीते रहना है। और हाँ, जब कभी वो इस रिश्ते के बारे में या इससे एक कदम दोस्ती से आगे बढ़ाएगा तो मैं इसे साफ साफ ये कहकर मना कर दूंगी कि मेरी बात तो मेरे कज़न के साथ तय है। लेकिन जाने अनजाने में वो ये भूल गई कि ये सब करते करते वो खुद भी बहुत आगे निकल चुकी थी। बढ़ते हैं अगले सीन की तरफ। जब तक उसे कोई नौकरी नहीं मिल जाती तुम उसे रख लो ना वाजिद। जब एक बार कह दिया नहीं तो नहीं बाबा। अरे तुम क्यों इतने इंतहा पसंद बन रहे हो? जी मैं हूं इंतहा पसंद। और क्या सुनना है आपने मुझसे? इंसान को इतना सख्त दिल नहीं होना चाहिए बेटा। मेरे अपने असूल हैं बाबा, आप मुदाखलत ना ही करें। हाँ तो असूल हैं, शरीयत तो नहीं कि बदली ना जा सके। आप शरीयत ही समझ लें। और ये जुमला कि शरीयत ही समझ लें उसके कानों में उस वक्त जरूर गूंजता था जब जब उसकी नजर आलियान पर पड़ती थी, क्योंकि उनकी कॉलोनी का चौकीदार ईसाई था। अपने बेटी की नौकरी के लिए बहुत परेशान था, जो कि एक टांग से माजूर था और सिर्फ बैठने वाला ही काम कर सकता था। उसके 2 बच्चे थे और उसके घर के हालात भी ठीक नहीं थे। जहां वो पहले काम करता था वो नौकरी किसी वजह से जाती रही थी। चौकीदार दादा के पास कई बार आया था कि बाबा उसे आरसी तौर पर अपने स्टोर पर रख लें, लेकिन बाबा ने लाख मिन्नत पर भी नहीं रखा था। चंद हजार दे दिए उसकी इमदाद कर दे, लेकिन रखा नहीं। इमदाद ही लेनी होती तो नौकरी करने के लिए वो तड़प ना रहा होता। दादा ने पैसे वापस कर दिए थे। और जब जब वो आलियान को देखती तो उसे यह बात याद आती कि जो अपने स्टोर पर एक ईसाई लड़के को मुलाजिम नहीं रख रहे थे, वो एक ईसाई औरत के बेटे को घर में दामाद होने की हैसियत से कैसे घुसने देते। जिसे नौकरी नहीं दी थी उसे बेटी कैसे दे देते। जिसके लिए जिद नहीं तोड़ रहे थे उसके लिए रिवायात कैसे तोड़ देते। वो आलियान को पाकिस्तान तो ले जाती और फिर उसकी तस्लील भी करवाती। और रात के आखिरी पहर की इतनी ही कहानी है कि घुटनों के बल वो जमीन पर झुकी उस तस्वीर को सीने से लगाए रो रही है, जिसमें नजर आते उसके मुहीब अक्स को उसने पेंसिल से गहरा कर लिया था। वो ड्रैगन के मास्क तले भी रोती रही थी। वो जैसे जान गई थी कि अब उसे रोना ही था, और वो रोती रही और रोती रही क्योंकि वो जानती थी कि उसे उससे अब अलग ही रहना है। वो उसे दोस्ती के लिए मना तो लेगी लेकिन मोहब्बत तक बात नहीं लाएगी। लेकिन आज अब इस रात बर्निंग मैन को अपनी पुष्ट पर दूर छोड़ते वो बात मोहब्बत तक भी ले आई थी। उसने इस बार मोहब्बत का तराजू हाथ में पकड़ा था और दोनों तरफ आलियान ही को बिठाया था। खौफ को दिल ही में लिए वो बेखौफ होकर आगे बढ़ रही थी। हाँ, अभी तो उसने वो धुन तश्कील देनी शुरू की थी जो आलियान के वजूद से फूटती रोशनी से मिलकर रक्से कना होने को थी। हाँ, अभी तो उसने उसकी आंखों पर तनी कमानों के किनारों से जा मिलने की ठानी थी। उसने उन्हें तसव्वुर में कितनी ही बार अपनी पोरों से छुआ था। आलियान को रोककर उसे साकित करके अभी तो उसे सामने बैठाकर देखते रहने का कंवल आसन जमाया था उसने। और फिर सिसकियों ने सन्नाटे से हम कलाम होना चाहा, वक्त ने बेदर्दी से ठहर जाना चाहा और तकदीर ने तरहम के आंसू टपकाए।
अंधेरे आग से रोशन होते उस रास्ते पर चलते खलीफा ने अपनी दाढ़ी को भीग जाने दिया, जैसे सारी उम्र देखते रहने से उसका जी नहीं भरने वाला था। वो उसे आखिरी बार देख आया था। अब वो महबूब के महबूब को पाने निकला था और रात के ऐसे आग आग होते पहर में लामंजिल चलते खलीफा ने एक बार भी पीछे मुड़कर नहीं देखा था। उसका दिल तो दायमी जुदाई के खौफ से कुरला रहा था और उसकी स्याह दाढ़ी सफेद होने जा रही थी। और इश्क उस पर यह जायज नहीं कि गफलत बरती जाए। नार को पीछे छोड़ते नार को वजूद में लिए उसे लगा कि वो तब से चल रही है जब से वो पैदा हुई है। आखिर उसका सफर कब खत्म होगा, और अगर होगा भी या नहीं, उसके पैरों के साथ उसके आंसू ने जो सफर किया है तो वो कहाँ जाकर रुकेगा। अब वो ऐसे ही चलती रही। कई टैक्सियां उसके करीब से गुजर गईं, लेकिन उसने कोई एक भी नहीं ली। वो कोट के कॉलर से अपनी आंखें रगड़ती रही। उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था और वो कई बार गिरने लगी थी और उसने अपनी आंखें साफ रखनी थी। उसकी आंखें साफ होने में तो आ ही नहीं रही थीं और उसके कानों में लफ्जों की धमाल मची हुई थी। मुझसे शादी करोगी अमरहा, मुझसे शादी करोगी अमरहा। और फिर उसके बाबा का कहा हुआ वो जुमला कि शरीयत ही समझ लें, हसब नसब लेकर बैठना, वो दादा की कही हुई बात। उसे एक शहजादी से मोहब्बत होती है, लेकिन शहजादी उससे ला इल्म है। मेरे साथ रूस चलोगे पापा से मिलने, फिर वो अल्फाज, और फिर आलियान का कहना कि मैं तुम्हारा खिलौना नहीं हूं। अमरहा, अब तुम्हें जो कहना है वो सुनने के लिए मैं खुद को मौजूद नहीं पाता, और जिनसे एक बार धुतकार मिले उनके पास पलट कर जाने का जुर्म नहीं करना चाहिए। हाँ, ये तमाम अल्फाज बाबा के, वेरा के, आलियान के और उसके खुद के बार बार उसके कानों में गूंज रहे थे। और उसका वो गीत जो पूरा बना गया था और ना ही आधा, वो सड़क पर उसके कदमों तले अब बिखरता चला गया था और लफ्जों की धमाल में कुर्लाने लगा था। आगाज बहार की आमद है, सांसें मुअत्तर होने लगी थी। मरतसम है धनक भी आंखों में, नया जहां दिल में सजने लगा है, अब वो सजने लगा है। टैक्सी को बमुश्किल रोक कर वो उसमें बैठ सकी और फिर घर आ गई और उस सामान को पैक करने लगी जिसे साथ लेकर उसे पाकिस्तान जाना था। अपने सामान में उसने सबसे पहले छुपा कर रखे बॉक्स को निकाल कर रखा। वो पहली ही फ्लाइट से हमेशा के लिए अब पाकिस्तान जाने के लिए खुद को तैयार कर चुकी थी, क्योंकि वो जान चुकी थी कि उसने उस शख्स को खो दिया है जिसे अब कोई और पा चुका है। क्योंकि साई ने उससे कहा था ना कि जिंदगी में तो सभी को आगे बढ़ना होता है अमरहा, तो उसने जान लिया था कि आलियान वेरा के साथ आगे बढ़ रहा है। कहानी का ये वो मोड़ था जो उसके दिल की आंख से ओझल था। साई ने उससे कहा था कि अगर हम कुछ नहीं पा सकते तो जाहिर है उसे कोई और ही पा लेता है। तो वेरा अब आलियान को पाने जा रही थी। वो ये बात जान चुकी थी कि वो उसे खो चुकी है और सीन होता है खत्म। वो अपने कमरे की इस खिड़की की तरफ देखने से गुरेज कर रही थी जहां से कभी वो कूदा था। वह जज्बात के इस किनारे पर खड़ी थी जहां से सब कुछ टूटता और फूटता ही नजर आता है। एक दीवानी किसी कैफियत जो अपने वजूद के पाताल में उतरकर एड़ियां रगड़ने लगता है, दहन से कर्ब अंगेज आवाजें निकालता है और आलम दीवानगी में खुद को इधर उधर पटकता है। खुद पर हमला आवर हो चुकी और कपकपी को नातमा करने के लिए उसने अपने गिर्द बाजू लपेटे थे। यह इंतहा थी जानकारी की। उरूज कहीं पीछे रह चुका था और मोहब्बत उससे बहुत आगे निकल चुकी थी। वो आलमे फना में थी। दुनिया में बहुत कुछ जरूरी होगा, लेकिन आलियान से पहले तो नहीं, उससे पहले सब फना ही होगा और उसके बगैर भी। आलमे यकीन के पट उस पर वाह हुए और उसने जाना कि वो उससे जुदा होने के मुतमिल तो हो सकती है अगर जिंदा ही ना रहे। हाँ, ये वो बात थी जो बहुत पहले तय हो चुकी थी और मुनकशिफ अब हुई थी।
اس کے سامنے اس بات کا انکشاف اب ہوا تھا کہ وہ زندہ نہیں رہ پائے گی، کہ اب جو اس کے بغیر ہوگی وہ زندگی تو نہیں ہوگی۔ اب اگر پھول بھی کھلیں گے تو بہار تو نہیں آئے گی۔ خوشیوں کا منتظر رہا تو جائے گا، لیکن مسکراہٹوں کو خوش آمدید تو نہ کہا جائے گا۔ کائنات کی اس حد سے اس حد تک پھیلاؤ تو ہوگا، لیکن ٹھہراؤ نہیں۔ کوئی بھی گیت سہانا نہیں لگے گا اور کسی بھی داستان میں اب جی نہیں اٹکے گا۔ کچھ بھی اس کے بغیر اچھا نہیں لگے گا۔ اب موت کی نشانیوں کا انتظار تو کیا جائے گا اور بینائی کو جزدان کر دیا جائے گا۔ اب نہ تو بولنے کی غرض رہے گی اور نہ ہی سننے کی چاہت۔ جو آلیان نہیں تو پھر کچھ نہیں۔ اب ساری دنیا کے احرام اپنی بلندیوں سے گر جائیں گے اور پانی کے ذخیرے اپنا پانی الٹ دیں گے، تو بھی قیامت کا گمان نہ ہوگا۔ اور صبح تک وہ فیصلے کے پینڈولم پر جھولتی رہی۔ وہ مرنے کا ارادہ نہیں رکھتی اور مر کر زندہ رہنے کا بھی نہیں۔ اور اس نے دیکھا کہ ویرا گھر آ چکی تھی اور این بھی، اور ویرا کو نیو یارک جانا تھا۔ جس ٹیکسی میں وہ گھر آئی تھی اسی ٹیکسی میں بیٹھ کر وہ ایئرپورٹ چلی گئی تھی۔ این اس کا دروازہ بھی بجاتی رہی، لیکن اس نے دروازہ کھولا نہیں۔ تم نہ صرف خود پاگل ہو بلکہ دوسروں کو پاگل کر دینے کی صلاحیت بھی رکھتی ہو۔ دروازے کے باہر این تیز آواز میں بڑبڑا کر چلی گئی تھی۔ وہ رات بھر اسے فون کرتی رہی تھی، لیکن اس نے فون نہیں اٹھایا تھا۔ وہ سمجھی کہ وہ وہیں کہیں ہوگی، لیکن وہ تو گھر پر تھی۔ اور بہت صبح وہ شٹل کاک میں کسی کے بھی اٹھنے سے پہلے یونیورسٹی آ گئی اور باہر سے ہی اس کے گرد چکر بھی لگاتی رہی۔ سڑکیں سنسان تھیں اور یونیورسٹی بھی، اور وہ حسرت سے اس عمارت کو دیکھ رہی تھی جس کی یاد آنے پر وہ سختی سے آنکھیں میچ لیا کرے گی۔ اپنی سانس کو متوازن رکھنے کے لیے اسے خود سے گہری گہری سانسیں بھی لینی پڑی تھیں۔ اس عمارت کے اندر جاتے ہی اس کی نئی زندگی نے سانسیں لینا شروع کر دی تھیں، اور اس عمارت سے باہر ہوتی وہ نئی سانسیں جیسے آخری سانسیں لگنے لگی تھیں۔ ادھر ادھر کسی پارک میں بیٹھے، فٹ پاتھ پر چلتے، کافی شاپس کی شیشوں کی دیواروں سے اندر جھانکتے اور مینچسٹر پر آخری اڑان بھرتے جیسے پرندوں کو دیکھتے اس نے کافی وقت تو گزار لیا، اور پھر وہ اپنے سٹور میں بھی آ گئی۔ اور اسے سٹور میں آتا دیکھ کر مینیجر پوچھنے لگا کہ تمہاری ڈیوٹی تو شام میں نہیں ہے؟ اور وہ ذرا اٹک کر بولی کہ سٹور روم میں کچھ جوتے ہیں، وہ مجھے خریدنے ہیں۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، خرید لو۔ وہ سٹور روم میں آ گئی اور وہ جوتے اٹھا لائی جسے آلیان نے پہن کر دیکھا تھا، اور جو بعد ازاں اس نے ایسی جگہ چھپا دیے تھے کہ کوئی اور ورکر انہیں دیکھ کر خرید ہی نہ سکے۔ جوتوں کے وہ 3 عدد جوڑے تھے۔ مینیجر نے انہیں دیکھا تو شرارت سے مسکرانے لگا اور کہا، بے شک ان میں نقص تو معمولی ہے، لیکن میں پھر بھی تمہیں مشورہ دوں گا کہ اس شاہی خاندان کے فرد کے لیے تم انہیں بھی معمولی ہی سمجھو، اور ان 3 کے بجائے نہ تم ایک وہ لے لو جیسے میں نے ایک میگزین میں پرنس ہیری کو پہنے ہوئے دیکھا تھا۔ اور اس نے مسکرا کر کہا، لیکن اس کی تحریک سنجیدہ تھی، اور جواباً امرہا مسکرا نہیں سکی تھی اور بتا بھی نہیں سکی کہ جوتے آلیان کے لیے معمولی ہی ہوں گے، لیکن اس کے لیے بہت خاص ہیں۔ انہیں اپنے پاس رکھنا چاہتی ہے اور وہ ان باقیات کو اکٹھا کر رہی ہے جو پورا آلیان نہیں بنا سکتی۔ پھر کیا ارادہ ہے پرنس ہیری کے جوتے کے بارے میں؟ جس انداز سے آلیان سٹور آتا تھا سب کو اندازہ ہو چکا تھا کہ وہ جوتے لینے تو ہرگز نہیں آتا تھا، بلکہ ایک بار تو مینیجر نے شیشے کے پار سڑک کی طرف اشارہ کیا اور کہا، دیکھو کیا یہ وہی ہے جس نے آج تک ہمارے سٹور سے کچھ نہیں لیا سوائے تمہارے قیمتی وقت کے؟ اور امرہا تو تب چڑھ جایا کرتی تھی اور کہتی تھی کہ پتہ نہیں، دیکھو اس کی آئس کریم ختم ہو چکی ہے اور تمہاری جاب ٹائمنگ بھی۔ ویسے وہ تم سے کہتا کیا ہے کہ میں یہاں سے گزر رہا تھا تو سوچا کہ تم سے ہائے ہیلو کرتا جاؤں، یا پھر وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے مینچسٹر کے فلاں کونے میں واقع فلاں ریسٹورانٹ دریافت کر لیا ہے جہاں ملنے والا فش سوپ اتنے مزے کا ہے کہ گمان ہوتا ہے کہ اس کے شیف نے اس پر کوئی جادو پڑھ کر پھونکا ہے۔ اور سنو، وہ پچھلے 15 منٹ سے ادھر ادھر ٹہل رہا ہے
اور جو گزر رہے ہوتے ہیں نا وہ ایسے 15 منٹ تک انتظار نہیں کرتے. اگر وہ تمہارے سامنے یہ جھوٹ کھڑے تو تم مسٹری سے مسکرا سکتی ہو، مینیجر نے اس سے کہا تھا. اب تو وہ اداسی سے مسکرا دی تھی اور اس نے نفی میں سر ہلایا کہ ہیری کے جوتے نہیں چاہیے. جوتے سٹور میں ہی رکھوا کر وہ باہر آ گئی تھی. وہ اپنے واجبات لینے آئی تھی، لیکن فی الحال اس نے واجبات کو چند گھنٹوں پر ٹال دیا تھا. اس نے خود کو بھی چند گھنٹوں کے لیے جیسے ٹال ہی دیا تھا. اسے شکوہ ہونے لگا کہ مینچسٹر پر جو دھند اتر رہی ہے وہ اس کی آنکھوں میں کیوں گھس رہی ہے کہ اسے چلنے پھرنے میں بھی دشواری ہو رہی ہے. اگر ایسا نہ ہو تو وہ تیزی سے اپنے کام سمیٹ لینا، بلکہ بہت تیزی اور پھرتی سے. اور وہ جو بار بار اپنے وجود پر کسی چیز کے قائم ہونے کا پتہ معلوم کر رہی ہے تو اس سے بھی اسے فرصت ملے. اور اس کے کالے کوٹ کے اندر کیا چیز پاش پاش ہو چکی ہے، ذرا دم لے کر اس کا بھی تو حال چال پوچھے. اور پھر اس نے خود کو مینچسٹر کھوجتے ہوئے پایا. اچھا خیال تھا کہ وہ مینچسٹر کھوج رہی تھی. کئی لوگوں نے اس کے گلابی گالوں اور سرخ نم آنکھوں کو ٹھٹک کر دیکھا بھی تھا. اس پر ترس کھایا تو جا سکتا تھا، اور اس نے خود کو قابل رحم ہی تو بنا لیا تھا. اس کے اندر ایک جذبہ بار بار سر اٹھا رہا تھا کہ وہ دنیا کو آگ لگا دے، اور سب سے پہلے خود کو. اس نے نفرت سے اپنے خاندان کے بارے میں سوچا، اور پھر آخری نقطے پر ٹھہر کر وہ خود سے نفرت کرنے میں مشغول ہو چکی تھی. اس نے دبے دبے غصے سے دادا کے بارے میں سوچا اور چاہا کہ انہیں اپنے ساتھ کھڑا کر لے اور اس شخص کی طرف دیکھتے رہنے کا حکم دے جو برننگ مین کے ساتھ جل کر راکھ ہو چکا ہے. اور کیا پھر بھی دادا یہ کہنے کا حوصلہ کر پائیں گے کہ حسب نسب لاؤ؟ اس کی راہ کے ڈھیر پر کھڑے ہو کر بھی کیا وہ اپنا سوال نہیں بدل پائیں گے؟ کیا تب بھی وہ اس کے دل کی بات مان لینے پر مجبور نہیں ہو جائیں گے؟ ہر ٹھنڈی پھوار اس کا سر بھگو رہی تھی، اور وہ ان قصے اور کہانیوں میں غلطاں ہو چکی تھی جو معاشرے میں اور کتابوں میں اور ادھر ادھر بکھری پڑی تھیں. وہی جن میں سب ہوتا ہے تو بس ملن نہیں ہوتا. داستان امرہ کے ساتھ بھی تو یہی ہوا تھا نا. بہت کچھ اس نے الٹا پلٹا کر دیا تھا اور باقی تو حالات نے کر دیا تھا. وہ تو کسی کو راضی بھی نہ کر سکی، خود کو اور نہ ہی آلیان کو. دونوں ایک ہی راستے پر چلتے چلتے ایک دوسرے کی پشت پر تو آ گئے تھے. وہ اپنی وجوہات کی وجہ سے پلٹ کر نہیں دیکھ رہا تھا، اور یہ اپنی اور پانی کی دھار بنے وہ پانی کے کنارے بن گئے تھے. پورے مینچسٹر کو کھوجنے کے بعد اور گھوم پھر کر وہ واپس سٹور آ گئی اپنے واجبات لینے، اور واجبات سے زیادہ مقصد جاب چھوڑ دینے کا اندیہ ہی دینا تھا. اور اسے دیکھتے ہی مینیجر نے اسے بتایا کہ تمہارا کوئی پوچھنے آیا تھا. آلیان، اور سانس سے بھی پہلے نام اس کے حلق سے نکلا تھا، لیکن جواب آیا کوئی سائی تھا. میں نے کہہ دیا کہ تم آئی تھیں اور چلی گئیں. سائی؟ وہ بڑبڑائی. وہ کافی بار اسے فون کر چکا تھا لیکن اس نے کوئی کال ریسیو نہیں کی تھی، اور اس نے اپنے اندر سائی کے لیے بھی تو نفرت محسوس کی تھی اور غصہ بھی. اور پھر اس نے ہاتھ مسلتے ہوئے کہا کہ مجھے میرے بقایا جات چاہیے. اور مینیجر سے پوچھنے لگا کہ تم جاب چھوڑ رہی ہو، اور اس نے جواباً کہا کہ ہاں. اس نے نظریں چرا کر کہا تھا، اور اس سے پوچھا گیا کہ کیا کہیں اور جاب مل گئی ہے. اور اس نے کہا کہ مجھے جاب کی ضرورت ہی نہیں رہی اب. اور مینیجر اب واقعی ٹھٹکا اور کہنے لگا تم ٹھیک تو ہو نا امرہ؟ ہاں بالکل. بیٹھ جاؤ امرہ، مینیجر نے نرمی سے کہا، اور وہ شیشے کی دیوار کے پاس رکھے سٹول پر بیٹھ گئی اور گیلی سڑک کو دیکھنے لگی. کیا کہیں جا رہی ہو تم؟ اور دونوں ہتھیلیوں کو مسلتے امرہ نے چونک کر گیلی سڑک پر سے نظریں اٹھائیں. اسے یہ کس نے بتایا کہ وہ جا رہی ہے؟ تو کیا اسے واقعی اب جانا ہوگا؟ اس کے رخصت کے استعارے اکٹھے ہونا شروع ہو گئے ہیں کیا، اور اس کے قیام کی علامتیں جیسے روپوش ہی ہو گئی ہیں؟ ہر وسے کہنے لگے اتنا وقت تمہارے ساتھ گزارا ہے اور تم کیسے جذبات سے آ رہی اور خاموش سی ہوتی جا رہی ہو. اگر تمہارا جانا ضروری ہے تو اچھے انداز سے بائے کہہ کر جاؤ نا، ورنہ مجھے موقع دو کہ میں تمہیں اس انداز میں الوداع کہوں جس انداز میں میں نے تمہیں خوش آمدید کہا تھا. اور صرف اتنی سی بات
इतनी सी बात पर वो फिर से रोने लगी और आंखों को रगड़ कर उसने मैनेजर को देखा और कहा, मैं नहीं जा रही, मैं कहीं भी नहीं जा रही। और उसने पूछा कि अच्छा तो फिर जॉब क्यों छोड़ रही हो? ये देखने के लिए कि क्या मैं कुछ छोड़ सकती हूँ। मैं सब कुछ छोड़ सकती हूँ लेकिन उसे नहीं। और पूरी शिद्दत से जाने का फैसला कर लेने के बावजूद मैं सारी कुव्वतें लगाकर भी खुद को रोक लेना चाहती हूँ। मुझे रोक लें प्लीज। उसने मैनेजर से कहा तो वह कहने लगा, रुक जाओ अमराहा, हाँ मैं यहीं तो रहना चाहती हूँ, तो रह जाओ ना यहाँ। हाँ वैसे भी दुनिया के किसी और कोने में मैं रह भी कैसे सकती हूँ अब भला। वो अजीब सी बातें कर रही थी और मैनेजर उसे बहलाने की कोशिश करते हुए कहने लगा, हाँ तो दुनिया के इस कोने के अलावा तुम्हें कहीं और रहने की जरूरत भी नहीं है। नहीं, यहाँ भी अब मेरी जरूरत नहीं रही। यहाँ भी मैं नहीं रह सकती और यहाँ से मैं जा भी नहीं सकती। उसे इतनी जल्दी क्यों थी? मुझे हंसाने और रुलाने के काम उसने इतनी जल्दी जल्दी क्यों कर लिए हैं? उसने मैनेजर की तरफ देखने से अब गुरेज किया था और मैनेजर विलियमसन हमदर्दी से उसे देखने लगा और कहने लगा, वो जूतों वाला ना? बहुत कुछ तो वो पहले ही समझ चुका था और अब मुकम्मल समझ रहा था। और वो कहने लगी, मैं अपने जाने का सामान कर रही हूँ और खुद को रोक लेने का भी। मैं बुरी तरह से मुंतशिर हूँ। मेरा एक हिस्सा मेरी मिट्टी में है और एक उसके वजूद में। मैं खुद को कहाँ खड़ा करूँ और कहाँ से चलता करूँ मैं फैसला ही नहीं कर पा रही। विल्सन, मैंने उसे खेल नहीं समझा था लेकिन बस मैं खेल की तरह उसे खेल गई। इसीलिए तो मोहब्बत में हार जीत होती है। अगर हम उससे ना खेलें तो ऐसा तो ना होना सिर्फ जीत ही हो और बस जीत। और विल्सन मेज के किनारे से टिक कर खड़ा हो गया और अमराहा उर्दू में बोल रही थी। उसे अल्फाज समझने में दिक्कत थी और महसूसात समझने में तो हरगिज़ नहीं। कहने लगी, मैंने हर खूबसूरत शय की तरफ सर उठाकर देखा है, आंखें गाड़ कर और दिल जमा कर। फिर भी मैं ये यकीन हासिल नहीं कर पाई कि मैं उनके सहारे जी लूंगी, वो मेरे लिए कुछ तो सहारा बन जाएंगी। देखो ना, ये सड़क पर चलते हुए लोग और ये हंसते मुस्कुराते लोग मुझे कितने कितने हैबतनाक लग रहे हैं। और ये आसमान से बरसती फुवार मुझे उस पर तरस भी आ रहा है और मुझे ये कैसी हकीर भी लग रही है। ये मेरे आंसुओं से मुकाबला कर रही है। और मैंने सारी बड़ी नेमतों को गिन कर देख लिया है। उनके अंबार भी मुझे दिए गए तो मेरे लिए राई बराबर खुशी का सामान ना हो सकेगा। मैं कभी हिसाब में अच्छी नहीं रही और देखो आज हर गम के जवाब में वही निकलता है और हर खुशी के सवाल में भी। आज तो मेरा हिसाब भी अच्छा हो गया है। और फिर मेज पर रखे टिश्यू बॉक्स को विल्सन ने उसके आगे करना काबिले तहकीर जाना। वो बच्चों की तरह अपने किसी प्यारे खिलौने के टूट जाने पर नहीं रो रही थी और उसे लाड से चुप करवाया जा सकता था और ना ही तसल्ली से। अब सिर्फ उसकी आंखें खुश कर देना काफी नहीं होगा। और फिर वो कहने लगी, मैं सोचती हूँ कि अगर अपनी हथेलियों पर आंसू बहाती रहूं तो शायद मेरी किस्मत बदल जाए। और उसकी आवाज इतनी धीमी थी कि उसे सुनने के लिए कान उसके मुंह के पास ले जाने पड़ते। और उसने तो साबित किया कि वो खुद अपने आप ही से बात कर रही थी। मैं उसे कभी ये नहीं बता सकी कि वो मुझे कितना अच्छा लगता है। अब उसे कौन बताएगा कि अमराहा ने उसे कितना पसंद किया है, इतना कि मैंने उसके पलट जाने पर भी उसकी पुश्त को ओझल हो जाने तक भी देखा है उसे। उसके सामने आने पर मैंने अपनी नजर से उसकी नजर उतारी है। अगर वो मुझे ना मिला होता ना
تو مجھے یہ کبھی معلوم ہی نہ ہوتا کہ خدا کی رحمت کیسے انسانی صورت مجسم ہوتی ہے، اور اگر کرم اور مہربانی کی کوئی پہلی صورت ہے تو وہ اس جیسے انسان کی زندگی میں شامل ہونا ہے جسے میں کھو چکی ہوں۔ اندھیروں پر قابض ہو جانے والا وہ روشن ستارہ جو طلوع ہوا کرتا ہے اور غروب نہیں۔ رات کو آنکھیں بند کرنے سے پہلے مجھے یہ منظر دیکھنا یاد رہتا ہے کہ کیسے وہ سر اٹھا کر کہے لگاتا ہے۔ مجھے دلی سکون ملتا ہے اس منظر کو دہرا کر جب وہ میرا ماسک اٹھانے کے لیے جھکا تھا۔ جو مسکراہٹ اس وقت اس نے اپنے ہونٹوں پر سجا رکھی تھی، وہ ان جذبوں کو عطا ہی تو کی جاتی ہے جو کہ اب ناپید ہوتے جا رہے ہیں اور یہ مجھ سے دیکھا نہیں جاتا۔ اس مسکراہٹ سے میں اس کی مداح ہو گئی تھی اور اب طلبگار بھی۔ میں اسے یہ بھی بتا سکی کہ وہ خاموش رہتا ہے تو گنگناتا ہوا لگتا ہے، اور اگر وہ گنگنانے لگے تو ساری خاموشیوں کو جگاتا لگتا ہے۔ میں نے تو اسے کچھ بھی نہیں بتایا اور نہ اس نے مجھ سے کبھی سنا۔ ارے اس نے تو اپنے کان ویرا کے منہ کے آگے کر دیے، اور کتنی جلدی میں تھا نا وہ۔ بدہیت ہوتی ہے ایسی عجلت کے مٹھی میں قید کر لینے والے مٹھی کھول دینے پر مائل ہوں۔ اور وہ پھر خاموش ہو گئی، اپنے وجود کو ساکت رکھے، دونوں ہاتھ گود میں رکھے۔ اسے دیکھتے ولسن کی نظروں میں درہم بڑھتا جا رہا تھا۔ وہ ایک ایسا مجسمہ تھی جس شدت سے تراشا گیا اسی شدت سے توڑ بھی دیا گیا تھا۔ اور ولسن اس سے کہنے لگا، تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے امرہا، وہ ایک دن خود تمہارے پاس آئے گا۔ ولسن جتنی بات اس کے انداز سے سمجھ چکا تھا اس نے اسے کہہ دیا، اور امرہا کہنے لگی، مجھے بھی یہی خوشگمانی تھی کہ وہ واپس آئے گا۔ ہاں۔ اور ولسن نے کہا کہ خوشگمان ہونا اچھا ہے بجائے بدگمان ہونے کے۔ اپنے دل کو اور ہلکا کر لو لیکن کہیں مت جاؤ۔ اور پھر جس حالت میں وہ بیٹھی تھی اسی حالت میں اٹھ کر وہ باہر آ گئی۔ وقت کے ساتھ ساتھ اب محبت نے بھی شدت اختیار کر لی تھی۔ ڈریگن پریڈ تک وہ کچھ اور تھی لیکن اب کچھ اور تھی۔ چشمہ دریا بن چکا تھا، اور دریا ایسے پانیوں میں گرتا ہے جس کی وسعت کی کوئی حد نہیں ہوتی۔ جو کچھ ان کے درمیان ہو چکا تھا وہ اب سے پہلے عام اور معمولی ہی لگتا تھا۔ کہانی کا ایک المیہ حصہ جو ہر قصے کہانی سے جڑا ہوتا ہے، اور پھر سے سب خوش۔ اور اب جب واقع آلیان کسی اور کے سپرد ہوا تھا تو سب خوش فہمیاں اور غلط فہمیاں اب اس کی دور ہو چکی تھیں۔ سب اتنا آسان تو نہیں تھا، حقیقت سوچوں اور اندازوں سے کہیں آگے کی چیز تھی۔ اس نے ہاتھ میں پکڑے شاپر کو دیکھا اور سوچا کہ کیا وہ اتنے سے آلیان پر راضی ہو جائے گی؟ نہیں، ہاں نہیں۔ اور پھر خود سے کئی ہزار بار یہ سوال پوچھ چکے اور اس کا جواب جان چکے اور اپنا سب کچھ ہار چکے آلیان کو جیتنے کے لیے اس نے ایک آخری جوا بھی کھیل لینا چاہا۔ اس کے خاندان کو حسب نسب چاہیے تھا، اور اسے وہ خاندان کے نام پر اس کے پاس کچھ تو ہوگا، ہاں کوئی تو، اور نہ جانے وہ کوئی کتنا معتبر ہو کہ اعتراض کا سوال ہی نہ اٹھے۔ اور وہ ویرا کو ہاں کہہ چکا ہے تو نہ بھی تو کہہ دے گا نا۔ امرہا کے ہاں کے بعد کسی نہ کی گنجائش تو نہیں رہے گی نا۔ اس نے سوچا اور پھر کوٹ کی جیب سے فون نکالا اور کافی دیر تک اس کو دیکھا۔ وہ پہلے بھی ایک بار اس نمبر پر فون کر چکی تھی۔ اسے کچھ نہیں بتایا گیا تھا، بلکہ الٹا انہیں یہ شک ہو گیا تھا کہ وہ صرف پیسوں کے لیے ظاہر کر رہی ہے کہ وہ ان کی مدد بھی کر سکتی ہے۔ اور تبھی برننگ مین اس کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا اور اسے بتانے لگا کہ جل جانا دراصل کیا ہوتا ہے۔ لیکن برننگ مین یہ نہیں جانتا تھا کہ آگ سے جل جانا
जुदाई की आग से जल जाने से बहुत कम तकलीफ दे होता है, और हाँ वाकई में बहुत ही कम, और सीन हो चुका है खत्म। तो अमराह जो आखिरी जुआ खेलने वाली है उसको जीतने के लिए, आलियान को जीतने के लिए, तो क्या वो वाकई जीत पाएगी? तो यहाँ पे ये जो नंबर है जिस पे वो कॉल करने जा रही है, जी हाँ ये वही नंबर होने वाला है जो कुछ टाइम पहले एक शख्स जो आलियान को ढूंढते हुए अमराह तक आया था और उसे पैसों की पेशकश भी की थी, तो उसी से वो दोबारा राब्ता करने जा रही है कि कहीं से आलियान की फैमिली का कोई तो मिले, कोई तो हसब नसब, और हो सकता है कि वो हसब नसब या जो उसका रिश्तेदार है वो इस कदर मोतबर हो कि किसी सवाल की कोई गुंजाइश ही ना रहे, तो उसके खानदान वालों को हसब नसब मिल जाए और उससे वो क्या होगा जानेंगे हम आने वाली एपिसोड में। अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, कैसा लग रहा है आपको नॉवेल जरूर बताइएगा। और साथ ही साथ जो मैंने दूसरा नॉवेल स्टार्ट किया है ज़ैद जुल्फ़िकार साहब का मजनू, मोहब्बत की कहानी, वहाँ भी एक जारी है। उम्मीद है कि आपको दोनों ही नॉवेल्स पसंद आ रहे होंगे। फीडबैक जरूर देते रहा करें ताकि आपके लिए इसी तरह की स्टोरीज हम भी लाते रहें। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।